अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। हुकूक़ ज़ौजैन के सिलसिले में आज हम हिस्से सुवम पर फोकस कर रहे हैं। थीम है शौहर पर बीवी के हुकूक़, यानी राइट्स ऑफ वाइफ ओवर द हस्बैंड। ये हुकूक़ मिन जुमला दो किस्म के होते हैं, एक है माली हुकूक़ और एक है आम हुकूक़। माली हुकूक़ यानी फाइनेंशियल राइट्स, आम हुकूक़ यानी जनरल राइट्स। माली हुकूक़ में दो आते हैं, एक महर यानी डोवर और एक नफ़क़ा यानी मेंटेनेंस। इस तरह से आम हुकूक़ में अदल व तक़सीम आती है, यानी इक्वालिटी और जस्टिस मेंटेन करना अगर एक से ज़्यादा बीवियाँ हों। सबसे पहले हम फोकस करते हैं शौहर पर बीवी के माली हुकूक़। जैसा अभी बताया, एक है महर जिसको इंग्लिश में हम डोवर कहेंगे और दूसरा हक़ है नफ़क़ा जिसको हम मेंटेनेंस कहेंगे। फोकस करते हैं बीवी का महर। महर वो माल है जो मर्द पर औरत के लिए अक़्द निकाह या जिनसी ताल्लुक़ कायम होने की वजह से वाजिब होता है। यानी महर को यहाँ पर डिफ़ाइन किया जा रहा है कि महर एक ऐसा फ़र्ज है मर्द पर जो किसी औरत से निकाह करने पर वाजिब होता है, ज़रूरी होता है। महर की अहमियत इस बात से मालूम होती है कि महर को कुरान में फरीज़ा के लफ्ज़ से भी जिक्र किया गया, यानी महर को कुरान फ़र्ज कहता है। महर के बगैर निकाह नहीं होता। महर का मकसद इस अक़्द की अहमियत को उजागर करना और औरत का एजाज़ व इकराम है। यहाँ पर महर मुक़र्रर करने का मकसद बताया जा रहा है कि अव्वल तो निकाह की अहमियत को उजागर करता है, निकाह के सिग्निफिकेंस को बताता है, और दूसरा मकसद है औरत को रेस्पेक्ट देना, उसका इकराम करना। अदायगी के वक्त के एतबार से महर की दो किस्में हैं, यानी महर को क्लासीफाई करते हैं टाइम के हिसाब से कि वो कब दिया जा रहा है। तो इसमें दो किस्म के महर हैं। महर अगर फौरी अदा कर दिया जाए तो महर मुअज्जल है, यानी निकाह के वक्त महर अगर अदा कर दिया जाए तो उसको हम महर मुअज्जल कहेंगे, यानी महर अदा करने में उजलत की गई। और ताख़ीर से अदा किया जाए तो वो महर मुअज्जल है। अल्लाह ताला का इरशाद है, बआतुन निसाअ सदक़ातिहिन्ना निहला, और बीवी को खुशदिली के साथ उनका महर अदा कर दो। यानी अल्लाह ताला हुक्म देते हैं मर्द हजरात को कि बीवी का महर खुशदिली से अदा करो, यानी महर अदा करने में काहली और सुस्ती से काम न लें, गफलत ना बरतें। महर की मजीद किस्में देखें। महर के अमाउंट के हिसाब से महर सुन्नत यानी ट्रेडिशनल डोवर, ये वो महर है जिसको हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाया। इसकी मिकदार 500 दिरहम है, यानी महर सुन्नत जिसको ट्रेडिशनल डोवर कहते हैं, ये वो डोवर है, ये वो महर है जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाया था और इसकी मिकदार 500 दिरहम है। दूसरे किस्म का महर है महर मिसल या महरुल मिसल, कस्टमरी डोवर। यह महर औरत के बाप के खानदान के समाजी मुकाम पर मुनहसिर करता है, यानी बाप का सोशल स्टेटस क्या है उस पर डिपेंड करता है, और औरत की अपनी तालीमी सलाहियतों, उम्र, खूबसूरती, सीरत और उस महर पर मुनहसर होता है जो उसकी फूफी या उसकी लड़कियां या उसकी औलाती बहनों को दिया जाता है। यानी कई और फैक्टर्स भी हैं जो इस महर को फिक्स करते हैं, यानी बाप के सोशल स्टेटस के अलावा लड़की की अपनी तालीमी सलाहियतें कितनी हैं, उसकी उम्र कितनी है, उसकी खूबसूरती कितनी है और उसकी सीरत कैसी है। इन बातों के अलावा उसके ददियाली रिश्तेदारों में फूफी का महर कितना था या फूफी की लड़कियों का महर कितना था, या उस लड़की की अलाती बहनों को कितना महर दिया जाता है, यानी उसकी बाप शरीक बहनों को कितना महर दिया जाता है। इन तमाम बातों पर मुनहसर रहता है महरुल मिसल। तीसरे किस्म का महर है महर मुसम्मा, स्पेसिफाइड डोवर, यानी ये निकाह के वक्त मुकर्रर होता है। ये वो महर है जिसकी मिकदार निकाह के वक्त मुकर्रर की जाए। महर के सिलसिले में मजीद तफसील देखते हैं। मर्द के लिए जायज नहीं कि वो औरत की रजामंदी और खुश दिली के बगैर महर का कुछ हिस्सा भी रख ले, यानी जितना महर मुकर्रर किया गया है मर्द के लिए जरूरी है कि वो औरत को उतना महर अदा कर दे। ये उसके लिए जायज नहीं कि वो महर का कुछ हिस्सा खुद रोक ले या खुद रख ले। वला यहिल्लु लकुम अन ताखुज़ू मिम्मा आतैतुमुहुन्ना शैअन इल्ला अन यखाफा अल्ला युक़ीमा हुदूदल्लाह, और तुम्हारे लिए इसमें से कुछ भी लेना जायज नहीं जो तुमने उन्हें दिया है, सिवाय इसके कि वो दोनों अल्लाह की हदों को कायम न रख सकें। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो महर मुकर्रर हुआ है उसमें से कुछ भी लेना आदमी के लिए जायज नहीं है। अलबत्ता दोनों में किसी वजह से सेपरेशन हो रहा है और खास तौर पर जब बीवी खुला लेती है तो महर माफ कर सकती है।
اس لیے یہاں پر کہا جا رہا ہے اور عورت خلا لے لے یا یہ کہ خوش دلی سے اپنے مرض الموت سے پہلے جزوی یا کلی طور پر اسے معاف کر دے، یعنی عورت چاہے تو اپنا مہر معاف بھی کر سکتی ہے، چونکہ مہر کی رقم عورت کی ذاتی ملکیت ہے۔ فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا، پھر اگر وہ اس میں سے خوشی سے تمہیں کچھ معاف کر دے تو تم اسے مزیدار خوشگوار سمجھ کر کھاؤ۔ یعنی اگر عورت خوش دلی سے مہر معاف کرتی ہے تو آدمی کے لیے جائز ہے کہ وہ مہر کو استعمال کر لے۔ مہر کی کم سے کم مقدار 10 درہم ہے، جس کا وزن 30 گرام 618 ملی گرام ہوتا ہے۔ یعنی یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ مہر کسی حال مقرر ہونا ہے اور اس کی کم سے کم مقدار 10 درہم ہے اور اس کا وزن 30 گرام اینڈ 680 ملی گرام ہوتا ہے۔ لہٰذا کم سے کم مقدار ہر دور اور ہر ملک میں اس دور کے اور اس ملک کے وزن میں اتنی ہوگی جس سے اتنی چاندی حاصل ہو سکے، زیادہ کی کوئی حد نہیں، اور مہر کی میکزیمم کوئی لمٹ نہیں ہے۔ لیکن نام و نمود کے لیے رسمی طور پر صرف نکاح نامے میں بڑی مقدار مہر کے لکھوانا شرعاً پسندیدہ نہیں ہے۔ اصل مطلب یہ ہے کہ مقدار اگرچہ کم ہو، جلد از جلد اسے بیوی کا حق سمجھ کر ادا کیا جائے۔ یعنی بعض لوگ نام و نمود کے لیے، دکھاوے کے لیے نکاح نامے میں مہر کی بہت بڑی رقم لکھاتے ہیں جس میں کوئی سچائی نہیں ہوتی۔ یہ بات شرعاً پسندیدہ نہیں ہے، یعنی اسلامی شریعت کے مطابق غلط ہے۔ اصل مقصد تو یہ ہے کہ مہر جو بھی مقرر ہو اس کو جلد سے جلد ادا کر دیا جائے۔ اگرچہ نکاح کی مجلس میں مہر کا ذکر کرنا ضروری نہیں، لیکن اس کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ اس کے بغیر بھی مرد پر کسی نہ کسی صورت میں مہر واجب ہو جاتا ہے۔ یعنی یہ ضروری نہیں کہ نکاح کی مجلس میں مہر کا ذکر کیا جائے، ذکر نہ بھی کیا جائے تب بھی مرد پر مہر کا ادا کرنا واجب ہے۔ بعض صورتوں میں اس سے متاع دلوایا جاتا ہے جس سے مراد اوڑھنی، چادر اور خمیص یا عرف کے مطابق اس معیار کی چیزیں ہیں جن کی قیمت نصف مہر سے زیادہ نہ ہو۔ یعنی اگر مہر مقرر نہ کیا گیا ہو تب بھی بعض سچویشنز میں آدمی سے کم اوڑھنی، چادر اور خمیص یا وہاں پر سماجی کسٹمز کے مطابق اتنی چیزیں عورتوں کو دلوا دی جاتی ہیں جو کم سے کم نصف مہر کے برابر ہو۔ نصف مہر سے مراد یہاں پر مہر المثل کا نصف مہر ہے۔ نکاح مہر نہ دینے کی شرط پر ہو تو بھی مہر واجب ہوگا۔ جس نے نکاح کیا اور مہر ادا کرنے کا ارادہ نہیں تھا تو وہ زانی ہے۔ یعنی اگر کوئی نکاح پڑھاتا ہے اور یہ شرط رکھتا ہے کہ وہ مہر نہیں دے گا تب بھی مہر واجب ہے، کیونکہ اگر کسی نے نکاح کیا اور مہر ادا کرنے کی نیت نہیں تھی تو وہ نکاح نہیں ہوگا اور وہ آدمی زانی ہے۔ شوہر پر بیوی کا نفقہ، یعنی مالی حقوق میں دوسرا حق ہے نفقہ، مینٹیننس آف دا وائف۔ شوہر پر بیوی کا نفقہ و سکنہ، نفقہ اور سکنہ کے کیا معنی ہیں وہ یہاں دیکھتے ہیں ہم۔ بیوی کے نفقے سے مراد یہ ہے کہ شوہر اس کے کھانے، کپڑے وغیرہ کا انتظام کرے، یعنی کھانے پینے کا انتظام کرنا، اس کے لیے کپڑوں کا انتظام کرنا، یہ نفقہ کہلاتا ہے۔ اور سکنہ کا مطلب یہ ہے کہ اس کی رہائش کا انتظام کرے، یعنی اس کے لیے ایک مسکن کا انتظام کرے۔ بیوی کے کھانے پینے، رہائش، کپڑے اور دوا و علاج کی ذمہ داری بھی شوہر پر ہے۔ یعنی صرف کھانا پینا، کپڑا، مکان نہیں بلکہ اس کی دوا، اس کا علاج بھی شوہر کی ذمہ داری میں ہی آتا ہے۔ اگر نکاح کے بعد عورت خود کو مرد کے حوالے کر دیتی ہے تو اس پر اس کا خرچ اٹھانا لازم ہے، اور اس کی حکمت یہ ہے کہ عورت نکاح کے بعد سے ہی خود کو شوہر کے گھر کا پابند بنا لیتی ہے اور وہ اس کی اجازت کے بغیر گھر سے نہیں نکلتی۔ ظاہر ہے کہ اسی صورت میں اس کے گزر اوقات کے لیے شوہر کو ہی انتظام سنبھالنا ہوگا، چونکہ عورت پوری طرح سے ہسبینڈ کے لیے اور اس کے بچوں کے لیے اپنے آپ کو ڈیووٹ کر دیتی ہے، اس کے گھر کو سنبھالنے کے لیے اپنا تمام وقت دے دیتی ہے۔ اسی لیے بھی اللہ تعالیٰ نے آدمی پر فرض کیا ہے کہ وہ عورت کا نفقہ ادا کرے۔ اگر بیوی کی معاشی حالت بہتر ہو، یعنی فائنینشلی اسٹرانگ بیک گراؤنڈ کی ہو، تو بیوی کے لیے خادم کا انتظام کرنا بھی شوہر کی ذمہ داری ہے۔ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تو 2 خادموں کا انتظام کرنا ہوگا، ایک گھریلو کاموں کے لیے اور ایک باہر کے کاموں کے لیے۔ یعنی اگر بیوی کھاتے پیتے گھرانے سے آئی ہو تو اس کے لیے خادم کا انتظام کرنا بھی شوہر کی ذمہ داری ہوگی۔ امام ابو یوسف کا تو یہ قول ہے کہ 2 خادموں کا انتظام کرنا چاہیے، چونکہ گھریلو کام کے لیے ایک خادم کی ضرورت ہوتی ہے اور باہر کے کام کے لیے ایک دوسرے خادم کی ضرورت ہوتی ہے۔ علاج کو اصلاً فقہاء نے نفقے میں شامل نہیں کیا ہے، چونکہ اس کی کوئی دلیل واضح نہیں ملتی، بلکہ عورت اگر خود مالدار ہو تو اسی پر ہے اور اگر غریب ہو تو اس کے گھر والوں پر ہے۔ یعنی پرانے دور میں فقہاء نے علاج کو، دواؤں کو عورت کے نفقے میں شامل نہیں کیا تھا، لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ علاج گزشتہ زمانے میں بنیادی ضرورت میں شامل نہیں تھا، اس لیے کہ صحت اور توانائی کو بحال رکھنے کا اہتمام
लोगों में आम था, परहेज से काम लिया जाता था। ग़िज़ाओं में मुज़िर असरात की मिलावट न होने की वजह से बीमारियां इस तरह वबा की शक्ल में आम भी नहीं होती थी। यानी पुराने दौर में लोग अक्सर बीमार नहीं रहते थे, बल्कि सेहतमंद रहते थे, ज्यादा बीमार नहीं होते थे। शायद ये भी एक वजह थी कि पहले के दौर के फुक़हा, उलमा वगैरह ने मेंटेनेंस में बीवी की दवा और इलाज को शामिल नहीं किया। औरत खुद मालदार भी हो तब भी मर्द पर ही उसके नान और नफ़क़ा की जिम्मेदारी है। यानी अगर औरत मालदार हो, पैसे वाली हो, तब भी उसका शौहर ही उसके मेंटेनेंस का जिम्मेदार होगा। अगर औरत मर्द के जुल्म से तंग आकर मैके में रहे तो भी खर्च नान और नफ़क़ा शौहर पर है। यानी अगर औरत पर मर्द जुल्म करता है जिसके सबब वो शौहर का घर छोड़कर मैके में रहे, तब भी उसके शौहर पर ही उसका मेंटेनेंस देना जरूरी होगा। खुर्दनोश, रिहाइश और लिबास और पोशाक में बीवी के अहले खानदान के मियार का लिहाज जरूरी है। इन्हें जो खाना पीना, मकान, लिबास वगैरह का इंतजाम शौहर कर रहा है तो उसके क्वालिटी, उसका स्टैंडर्ड बीवी के अहले खानदान के मियार के मुताबिक हो। इन्हें बीवी का जो बैकग्राउंड है, जिस घराने से आई है, उस घराने का स्टैंडर्ड मेंटेन किया जाए। अगर बीवी के घर का मियार ऊंचा हो तो कम अज कम दरमियानी दर्जे के नफ़े का इंतजाम शौहर पर लाजिम है। यानी अगर बीवी का मायका बहुत फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हो और उस लेवल तक शौहर नहीं पहुंच सकता है तो फिर शौहर के लिए ज़रूरी है कि कम से कम एवरेज क्वालिटी का नफ़ा मेंटेनेंस बीवी को अदा करे। अगर बीवी ससुराल के लोगों के साथ रहने पर आमादा ना हो तो उसको अलहदा मकान के मुतालबे का हक हासिल है, और अगर ऐसा करना मसलिहत के खिलाफ ना हो तो शौहर के लिए उसको पूरा करना वाजिब है। इन्हें अगर बीवी ससुराल वालों के साथ जॉइंट फैमिली में रहना नहीं चाहती, एक अलहदा मकान का डिमांड करती है, मुतालबा करती है, तो उसके मुतालबे को पूरा करना भी शौहर पर वाजिब है, अगर ये मसलिहत के खिलाफ ना हो। बीवी के इलाज पर हम ज़्यादा फोकस करते हैं कि क्या ये मेंटेनेंस का हिस्सा होगा। अब फुक़हा यानी आज के दौर के फुक़हा ने अपने ज़माने की ज़रूरत के मुताबिक इज्तिहाद किया। आज दवा व इलाज ने ग़िज़ा की जगह ले ली है, बल्कि बसा औक़ात उसकी अहमियत उससे भी ज़्यादा बढ़ जाती है। यानी आज के दौर में इतनी बीमारियां आ रही हैं कि ग़िज़ा के बराबर लोग दवाओं का इस्तेमाल कर रहे हैं, बल्कि बाज़ सिचुएशंस में दवा ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है। बाज़ मरीज़ खाने से बढ़कर दवा के सहारे ज़िंदा होते हैं। जब दर्द व मुसीबत ने घेर रखा हो और मौत दरवाजे पर दस्तक दे रही हो तो खाना क्यों कर खाया जाए। इसलिए इस दौर के ज़्यादातर फुक़हा इलाज को नफ़े में शामिल करते हैं। यानी चूँकि दवा, इलाज बहुत ज़रूरी चीज़ें हो गई हैं आज के दौर के लिहाज से, इसलिए आज के दौर के फुक़हा ने इलाज को भी, दवाओं को भी नफ़े का हिस्सा करार दिया है। अखलाक़न भी ये बात ज़ेब नहीं देती कि सेहत की हालत में शौहर बीवी से लुत्फ़ अंदोज़ हो और बीमारी के हालत में उसे मैके पहुंचाकर अपनी आजिज़ी का सबूत दे। यानी अखलाक़न भी ये ज़रूरी है कि आदमी जिस तरह से एक सेहतमंद बीवी से मुस्तफ़ीद हो रहा है, उस तरह से उसकी बीमारी का भी ख्याल रखे। नफ़े की अहमियत का अंदाज़ा इससे भी लगाया जा सकता है कि जो औरत इद्दत गुजार रही हो वो भी नफ़ा पाने की मुस्तहिक़ होती है, खाह उसकी इद्दत तलाक़ रजई की हो या बैन की। यानी औरत का मेंटेनेंस इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि जब औरत शौहर से अलहदगी के बाद इद्दत गुजारती है तो इद्दत के दौर में भी उसका मेंटेनेंस शौहर पर फ़र्ज है, क्योंकि उस दौर में वो किसी दूसरे आदमी से निकाह नहीं कर सकती। हाँ, इद्दत के बाद वो अजनबी औरत की तरह है, उसका नफ़ा वाजिब नहीं, लेकिन अगर वो इस तलाक देने वाले शौहर से होने वाले अपने बच्चों की परवरिश कर रही हो तो बच्चों के खर्च के अलावा माकूल इकराम उसे भी देना चाहिए, चूँकि जो काम दोनों को मिलकर करना चाहिए था वो तन्हा अंजाम दे रही है। यानी जब इद्दत गुजर जाएगी तो उसका नफ़ा शौहर पर वाजिब नहीं होगा, लेकिन अगर वो औरत शौहर के बच्चों की देखभाल की जिम्मेदारी लेती है तो देखभाल की उजरत यानी इकरामिया उस औरत को देना होगा। अगर शौहर बाल बच्चों पर उनकी ज़रूरियात से कम खर्च करता हो तो बीवी के लिए उसके माँ से ज़रूरत के मुताबिक बिला इजाज़त भी ले दुरुस्त होगा। यानी अगर शौहर सफिशिएंट मेंटेनेंस नहीं देता है बीवी को, बाल बच्चों को, तो शौहर की इजाज़त के बगैर भी बीवी कुछ पैसा उसके पास से ले सकती है। हज़रत हिंदा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जब ये बताया कि मेरे शौहर अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु बुख़्ल करने वाले आदमी हैं और मुझे मेरे बच्चों को इतना नहीं देते जो हमारे लिए काफ़ी हो सके, इसलिए मैं उनको बताए बगैर उनके माँ से कुछ ले लेती हूँ जिससे गुज़र औक़ात हो जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे और तुम्हारे बच्चों के लिए जितना काफ़ी हो जाए उस कदर ले सकती हो। यानी हज़रत हिंदा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जब अपना मसला बयान किया कि शौहर बीवी बच्चों का खर्चा
برابر سے نہیں دیتے، ٹھیک سے نہیں دیتے، اسی لیے میں اپنے شوہر کو بتائے بغیر کچھ مال ان کے مال سے لے لیتی ہوں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دے دی اور کہا کہ جتنا تمہارے لیے اور تمہارے بچوں کے لیے سفیشینٹ ہو اتنا اس قدر تم لے سکتی ہو۔ نان و نفقہ ایسا حق ہے جس کے بارے میں باس پرس ہوگی۔ فرمایا گیا بے شک اللہ تعالیٰ ہر ذمہ دار سے اس کے زیر سایہ لوگوں کے بارے میں سوال فرمانے والے ہیں، یہاں تک کہ ایک شخص سے اس کے اہل عیال کے بارے میں بھی سوال فرمائیں گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کچھ نہ کچھ ذمہ داری دے کر ہی اس دنیا میں بھیجا ہے۔ ہر انسان سے سوال ہوگا کہ کیا اس نے اس کی ذمہ داری پوری کی ہے، تو بے شک ہر اس شخص سے بھی سوال ہوگا جس کو اہل عیال کے نفقے کی ذمہ داری دی گئی تھی۔ جب ایک مسلمان ثواب کی نیت سے اپنے گھر والوں پر خرچ کرتا ہے تو یہ اس کے حق میں صدقہ ہے، یعنی بیوی بچوں کا مینٹیننس دینا دراصل اللہ کی نظر میں صرف فرض ہی نہیں بلکہ ایک ثواب کا کام بھی ہے۔ ایسی ساری ہدایت کے بعد واقعی ضرورت کے تحت نہیں بلکہ زمانے کے ساتھ کھاندے سے کھاندہ ملا کر چلنے کے لیے عورتوں کا خود اپنی مرضی سے یا مرد کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے ملازمت کے دور میں حصہ لینا کیا مرد کی قوامیت پر بدنما داغ نہیں ہے کہ جس عورت کو چراغ خانہ بنایا گیا تھا وہ شمع محفل بن جائے؟ عورتوں کی ملازمت کبھی ان کی معاشی مجبوری بن جاتی ہے، وہ ایک الگ موضوع ہے جس کے بارے میں شرعی ہدایت علیحدہ سے دی گئی ہیں، یعنی کلیئر انسٹرکشنز جب آدمی کو دیے گئے ہیں کہ وہ اپنی بیوی اور بچوں کا مینٹیننس ادا کرے، اس کے باوجود بھی اگر عورتیں ملازمت کے دور میں حصہ لیتی ہیں تو یہ مناسب نہیں ہے۔ اگر عورت کی ملازمت ان کی معاشی مجبوری بن جاتی ہے تو یہ ایک الگ موضوع ہے، اس کے سلسلے میں کیا قوانین ہیں ان کو ہم نے ایک الگ عنوان سے ڈسکس کیا ہے۔ شوہر پر بیوی کے عام حقوق ہیں عدل و تقسیم، عدل و انصاف، جسٹس اینڈ ایکوالٹی۔ اگر شوہر کے ایک سے زیادہ بیویاں ہوں تو کھانے پینے، لباس اور پوشاک اور رات گزارنے کے اعتبار سے پوری طرح برابری برتنا ضروری ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کی 2 بیویاں ہوں اور وہ ان میں سے کسی ایک کی طرف مائل ہو تو قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کا ایک پہلو جھکا ہوا ہوگا۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سختی سے تاکید کر رہے ہیں کہ جس شخص کی ایک سے زیادہ بیویاں ہوں تو تمام بیویوں کے بیچ انصاف کرے۔ اگر کوئی شخص اپنے بیویوں کے معاملے میں ناانصافی کرتا ہو تو پھر قیامت کے دن وہ اس طرح سے اللہ کے آگے حاضر ہوگا کہ اس کا ایک طرف کا حصہ، ایک طرف کا پہلو جھکا ہوا ہوگا۔ ہاں کسی ایک کی طرف دل کا میلان اس کی کسی خوبی کی وجہ سے زیادہ ہو تو اس پر پکڑ نہیں، لیکن معاملات میں اس کا اظہار نہیں ہونا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفر پر بھی تشریف لے جاتے تو قرآن اندازی فرماتے، جس بیوی کے نام قرآن نکلتا اسی کو ساتھ لے جاتے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی سفر پر جاتے تو قرآن اندازی کرتے تاکہ بیویوں کو سیکوینشلی ایک کے بعد ایک سفر پر لے جائیں تاکہ ان کے بیچ انصاف قائم رہ سکے۔ جس کے اندر انصاف کی صلاحیت نہ ہو اسے پہلی بیوی کی موجودگی میں دوسری شادی کی اجازت نہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ سورہ نساء میں فرماتے ہیں کہ جو بندہ بیویوں کے بیچ انصاف نہ کر سکے تو اس کو صرف ایک ہی بیوی رکھنا چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔